बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मियाँ बीवी के बारे में कुछ ऐसे मसाइल हैं जिनका जानना इंतहाई ज़रूरी है, मगर हमारी अक्सरियत उससे लाइल्म है, क्योंकि दीनी कुतुब हम पढ़ते नहीं और इल्माए कराम से पूछने में हमें शर्म आती है। आपको इस बात का पता होना चाहिए कि मियाँ बीवी एक साथ गुस्ल कर सकते हैं और उनके लिए एक दूसरे के सारे बदन को देखना जायज़ है, शरन मुमानत नहीं। अलबत्ता शर्मगाह की तरफ देखना खिलाफ अदब और नापसंदीदा है। जैसा कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक ही बर्तन से गुस्ल किया करती थी। आप मुझ पर सबकत फरमाते तो मैं कहती मुझे भी पानी दे, मुझे भी दीजिए। एक और रिवायत में है कि वो फरमाती हैं कि नहाते वक्त मेरा और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ बर्तन से पानी लेने में आगे पीछे होता था। और हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि ना तो आपने कभी मेरे सतर की तरफ देखा और ना ही मैंने कभी आपके सतर की तरफ देखा, यानी काम और मुबाशरत के वक्त बातें करना मकरूह है, उससे बचने के तोतले होने का खतरा है, उससे बच्चे का तोतले होने का खतरा होता है जो कि पैदा होने वाला हो उससे। इसी तरह उस वक्त औरत की शर्मगाह की तरफ नज़र करने से भी बचना चाहिए, इससे होने वाले बच्चे के अंधा होने का इम्कान है। यूं ही बिल्कुल बरहना नंगे भी काम यानी कि सोहबत करें, वरना बच्चे के बेहया होने का अंदेशा है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, औरतों को तो बहुत सा सवाब मिल गया, मर्दों के बारे में भी कुछ इरशाद फरमाइए। ये सुनकर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और फरमाया, मर्द अपनी औरत का हाथ पकड़कर मानूस करता है तो उसके लिए एक नेकी लिखी जाती है। जो मर्द प्यार से अपनी औरत के गले में हाथ डालता है उसके हक में 10 नेकियां लिखी जाती हैं, और जब वो औरत से काम करता है तो दुनिया व माफिहा से अफजल होता है। और जब गुस्ल करता है तो बदन के जिस बाल पर से पानी गुजरता है उसके लिए हर बाल के बदले में एक नेकी लिखी जाती है और एक गुनाह माफ हो जाता है और उसका एक दर्जा बुलंद कर दिया जाता है। और गुस्ल करने के हौज में उसे जो चीज़ दी जाती है वो दुनिया और माफिहा से बेहतर होती है। और बेशक अल्लाह ताला इस पर फ़ख्र करता है और फरिश्तों से कहता है कि देखो मेरे बंदे की तरफ देखो कि ऐसी सर्द रात में गुस्ले जनाबत के लिए उठा और वो इस बात पर यकीन रखता है कि मैं उसका रब हूँ। बेशक इस बात पर गवाह रहो कि मैंने उसको बख्श दिया है। बेहतरीन बीवी वो है जो सोने के कमरे में अपने हुस्न जमाल और बिस्तर पर खाविंद के साथ खूबसूरत तौर तवार से उसे अपने प्यार के जादू में जकड़ ले, दौराने काम उसके मकसद पर निगाह रखे और गौर करे कि उसका खाविंद क्या चाहता है, और फिर उसकी पसंद से भी बेहतर अंदाज में अपने आप को उसके सुपुर्द कर दे। नरम गुफ्तगू करे, उसकी रग़बतों और चाहतों को पूरा करते हुए उसे सैर कर दे। बीवी को चाहिए कि कभी भी खाविंद के बिस्तर पर जाने से मत रुके। अगर वो उसके साथ काम करने का ख्वाहिशमंद है तो कतन नाफरमानी ना करें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा गुनाह है। जब शौहर बीवी को अपना तकाजा पूरा करने के लिए बुलाए तो बीवी इनकार ना करे। इस सिलसिले में हदीस मुबारक में वाज़ा तालीमात मौजूद हैं। चुनाचे इरशाद मुबारक है, जब आदमी अपनी बीवी को अपनी हाजत पूरी करने के लिए बुलाए और बीवी इनकार करे, जिस पर शौहर गुस्से की हालत में रात गुजारे तो सुबह तक फरिश्ते उस औरत पर लानत भेजते रहते हैं।
دوسری روایت میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب شوہر اپنی بیوی کو کام کرنے کے لیے بلائے تو وہ اس کے پاس چلی جائے، اگرچہ روٹی پکانے کے لیے تندور پر ہی کیوں نہ کھڑی ہو۔ لہٰذا بغیر کسی عذر کے عورت کو شوہر کی طبعی ضروریات پورا کرنے سے انکار کرنا درست نہیں ہے۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک شخص نے عرض کیا، میرا جس لڑکی سے نکاح ہوا ہے، میرا گمان ہے کہ کہیں وہ مجھے ناپسند نہ کرے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، محبت اللہ کی طرف سے ہوتی ہے اور نفرت شیطان کی طرف سے، تو ایسا کرو کہ جب تم پہلی بار اس عورت کے پاس جاؤ تو دونوں وضو کرو اور پھر 2 رکعت نماز نفل شکرانے کی اس طرح پڑھو کہ تم امام ہو اور وہ تمہاری اقتدا کرے، تو انشاءاللہ تم اسے محبت اور وفا کرنے والی پاؤ گے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آیا، گرد و غبار سے اٹا ہوا، بال بکھرے ہوئے۔ اس کے ساتھ اس کی بیوی بھی تھی جو کہہ رہی تھی، میں اس کے لیے نہیں اور نہ ہی یہ میرے لیے ہے۔ آپ نے جان لیا کہ یہ عورت شوہر سے نفرت کرتی ہے، اس لیے آپ نے شوہر کو حکم دیا کہ وہ غسل کرے، اپنے سر کے بالوں کو ترشوائے اور ناخن کتر لے۔ جب شوہر فارغ ہو کر آیا تو آپ نے کہا، اب بیوی کے سامنے آؤ۔ بیوی نے دیکھا تو دم بخود رہ گئی اور نہ پہچاننے کی وجہ سے پیچھے ہٹنے لگی، پھر جب پہچان لیا تو اس کے قریب ہو گئی اور اپنے دعویٰ سے دستبردار ہو گئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تمہیں ان کے ساتھ اسی طرح کا برتاؤ کرنا چاہیے۔ اللہ کی قسم انہیں پسند ہے کہ تم ان کے لیے آراستہ و پیراستہ رہو، جیسے تم چاہتے ہو کہ وہ تمہارے لیے ہی بنی سنوری رہے۔ سیدنا امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، کام یعنی صحبت کرنا جنت کی لذتوں میں سے ایک لذت ہے۔ حضرت سیدنا جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، انسان کو کام کی ایسی ہی ضرورت ہے جیسے کہ غذا کی۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ مرد کا اپنی بیوی کے ساتھ اکٹھے ایک بستر میں سونا افضل ہے، مگر یہ کہ کسی ایک کو عذر ہو، اس لیے مقصد کام کرنا نہیں ہے بلکہ مقصد بیوی کے دل کو خوش کرنا ہے۔ بیوی کے دل کو خوش کرنے کے لیے ایام کے دنوں میں بھی اس کے قریب ہو جانا گویا انبیاء علیہ السلام کی سنت مبارکہ ہے۔ احمد بن سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی اپنی بیوی کے پاس آنے سے پہلے یہ دعا پڑھتا ہے، وہ دعا کیا ہے؟ بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان ما رزقتنا۔ ترجمہ کیا ہے؟ اللہ پاک کے نام کے ساتھ شروع کرتا ہوں، اے اللہ ہم کو شیطان سے بچا، اور آپ اس سے جو اولاد عطا فرمائیں گے اس کو شیطان سے بچا۔ اگر میاں بیوی کے اس تعلق میں اولاد کا فیصلہ کر دیا گیا تو شیطان کبھی بھی اس کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ فقہاء کرام نے فرمایا ہے کہ شوہر اپنی بیوی کی مرضی کے بغیر زیادہ سے زیادہ 4 ماہ کی مدت تک اس سے دور رہ سکتا ہے۔ امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے یہ بیان کیا ہے کہ آپ رات کے وقت گشت کر رہے تھے تو ایک گھر سے ایک عورت کی آواز آ رہی تھی، وہ کچھ اشعار پڑھ رہی تھی۔ مفہوم یہ تھا کہ اس کا شوہر گھر سے کہیں دور چلا گیا ہے اور وہ اس کے فراق میں غم زدہ تھی۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ گھر آئے اور اپنی زوجہ سے دریافت فرمایا کہ شادی شدہ عورت شوہر کے بغیر کتنی مدت تک
گھر سے کتنی مدت تک سفر کر سکتی ہے؟ تو جواب دیا کہ 3 سے 4 ماہ۔ آپ نے حکم جاری کر دیا کہ ہر فوجی کو 4 ماہ بعد ضروری چھٹی دی جائے تاکہ وہ اپنی بیوی کا حق ادا کر سکے۔